तो मैं तमाम मुअज़्ज़ज़ शुरका को वायरस मैनेजमेंट कोर्स में खुशामदीद कहता हूँ। आज का जो ये वीडियो सेशन है वो लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन के बारे में है, यानी वो बीमारियाँ जो लेबॉर्ट्री में या लेबॉर्ट्री की वजह से लगती हैं। सो आइए सबसे पहले हम इसको डिफ़ाइन करते हैं कि इसको किस तरह इसकी डिफिनेशन की जाए। लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन वो तमाम बीमारियाँ जो लेबॉर्ट्री की वजह से या लेबॉर्ट्री से रिलेटेड जितने भी काम हैं उनकी वजह से जो बीमारियां लगती हैं, चाहे उसमें बीमारी के अलामात ज़ाहिर हों या अलामात ज़ाहिर ना हों, दोनों सूरतों में वो लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन आप उसको कह सकते हैं। दोस्तों आप थोड़ा सा देख लें इसकी डिफिनीशन पे। इसमें दो टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट हैं, लेबॉर्ट्री और लेबॉर्ट्री रिलेटेड, और सिम्प्टमेटिक और एसिम्प्टमेटिक। अच्छा, लेबॉर्ट्री यानी लेबॉर्ट्री के अंदर अगर बीमारी इन्फेक्शन आपको होता है, वो एक्टिविटी जो लेबॉर्ट्री की हो, मिसाल के तौर पे आप किसी कचरे को तलफ़ करते हैं तो आप लेबॉर्ट्री के अंदर उसको तलफ़ नहीं करते, आप बाहर तलफ़ करते हैं। वहाँ पे अगर कोई इन्फेक्शन हो जाता है तो वो भी लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन या लेबॉर्ट्री की बीमारी तस्वर की जाएगी, या उनकी वजह से, उस कचरे की वजह से लोगों को, जानवरों को, माहौल को इन्फेक्शन फैलता है, तब वो केसेस भी लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन में शामिल होंगे। इसी तरह अगर बीमारी के इलामात ज़ाहिर होते हैं तो भी वो लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन है, और अगर नहीं होते, क्योंकि अगर इलामात ज़ाहिर नहीं होते तब भी जिसको इन्फेक्शन हुआ है वो अपनी फैमिलीज़ और अपने फ्रेंड्स, दोस्तों, जो कलीग्स हैं या जिसके साथ वो काम करते हैं, बैठते हैं, उठते हैं, उनको वो इन्फेक्शन मुंतकिल कर सकता है। लिहाजा ये भी लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन में तस्वर होगा। लेबॉर्ट्री से लगने वाली बीमारियां, उनको हम क्यों पढ़ते हैं? तो हम इसलिए इसकी स्टडी करते हैं ताकि हमें इससे सबक हासिल हो और उन वजूहात वो हमें मालूम हो जिनकी वजह से ये इन्फेक्शन हुआ है, ताकि हम लेबॉर्ट्री में वो करेक्टिव और प्रिवेंटिव मेजर्स अपना सकें, ताकि नेक्स्ट टाइम हमारी लैब्स में उस किस्म के इंसिडेंट्स वाक़ई न हो। और इसके साथ साथ हम एक लेबॉर्ट्री जो बायोसेफ्टी कल्चर है वो डेवलप हो सके। और जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है, जो वायरस मैनेजमेंट की बुनियाद है, हम चाहते हैं कि ये लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शंस हम स्टडी करें ताकि हम इंसानों को, जानवरों को और साथ जो माहौल है उसको इस किस्म के इंसिडेंट से और जो अनइंटेंशनल या गैर इरादी तौर पर जो इन्फेक्शन का इखराज है लैब से, वो उनसे हम लोगों को भी बचा सकें। दोस्तों अनफॉर्चुनेटली लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन का जो डेटा है वो कसीर तादाद में हमारे पास अवेलेबल नहीं है, लेकिन जो अवेलेबल डेटा है बहुत मशहूर पाइक एंड सुल्कन, जिसने जो पीरियड कवर किया था उस अपने सर्वे में, वो 1935 से या 1935 से 1978 तक वो था। और उसने अपने जो सर्वे फॉर्म्स थे वो मेल किए थे तकरीबन 4000 मुख्तलिफ़ किस्म के जो लेबॉर्ट्रीज़ हैं उनको, और वहाँ से उनको अप्रॉक्सीमेटली 50% यानी 2000 जो लेबॉर्ट्रीज़ हैं उन्होंने उनको रिस्पांस किया था। यानी 1935 से लेकर 1978 तक जो केसेस हुए थे वो 4079 जो लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन के केसेस थे। इसी तरह दूसरा जो पीरियड है वो है 1979 से लेके 2005 तक, और यहाँ पे उन्होंने जो काम किया था हार्डिंग एंड बायर्स ने, उसने सर्वे किया था, और उस सर्वे के मुताबिक 1141 जो एलएआईज़ के या लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन के केस थे, उसके साथ साथ वो 24 डेथ्स भी हुए थे। अच्छा, रिसेंटली जो सर्वे हुआ है वो बेल्जियम में हुआ है, वो एक ऑनलाइन सर्वे था, और वो उसने जो पीरियड कवर किया था वो 2012 से लेके
17 तक। अच्छा, पाइक का जो सर्वे है उसके मुताबिक आप देख रहे हैं जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म के जो ग्रुप्स हैं उसमें बैक्टीरिया सबसे टॉप पे है, यानी सबसे ज़्यादा केसेस 1704 71 जो है ना वो उनमें टेस्ट हुए हैं। उसके बाद जो है ना वायरस हैं, कोई 1179 उसके केसेस हैं, 55 उसमें डेथ हुए हैं। रिकेसिया है 598 उसमें केसेस हुए हैं, 25 उसमें डेथ हुए हैं। फंगाई है और 354 इसमें फंगाई के केसेस आए हैं और 5 जो है ना उसमें डेथ हुए हैं। क्लामीडिया है उसमें 128 केसेस हैं टोटल और 10 उसमें डेथ हुए हैं। इस तरह पैरासाइट्स के भी हुए हैं। आप देख रहे हैं कि 116 उसमें केसेस हुए हैं और 2 उसमें डेथ हुए हैं। अच्छा, ये 10 मोस्ट जो डिजीज़ की लिस्ट दी हैं कि सबसे जो ज़्यादा लेबॉर्ट्री से जो बीमारियां हुई हैं उसमें सबसे टॉप पे है ना वो ब्रुसेलोसिस हैं, 426 केसेस उसके हैं, 5 उसके डेथ्स हैं। इस तरह क्यू फीवर है, हेपेटाइटिस हैं, इसमें टाइफाइड फीवर है, ट्यूबरकुलोसिस है और सिटिकोसिस हैं। तो ये सारा लिस्ट आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे आपके सामने। अच्छा, ये जो डेटा अभी दिया गया है ये 1979 से लेकर 2015 तक है और ये डेटा जो लिया गया है वो जो लैब एसोसिएटेड इन्फेक्शन इन बायोलॉजिकल सेफ्टी प्रिंसिपल एंड प्रैक्टिस 5th एडिशन है, उसमें ये डेटा मौजूद हैं। तो आप देख रहे हैं सबसे ज़्यादा क्लिनिकल जो हमारे लैब्स हैं वहाँ पे केसेस हुए हैं तकरीबन 1008। उसके बाद रिसर्च हैं, रिसर्च लैब्स में वो 996 हैं। इस तरह प्रोडक्शन में उनमें जो केसेस है वो 90 हैं और प्रोडक्शन में ये सारे तकरीबन वो हैं वेटनरी के जो प्रोडक्शन हैं वो लैब्स हैं। इस तरह टीचिंग लैब है 276 टीचिंग लैब्स थे जिनमें ये बीमारियां हुई हैं और इस तरह फील्ड में भी 18 केसेस वो नोट किए गए हैं। सबसे ज़्यादा जो ऑर्गेनिज़म है जो लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन जिससे होता है या जो लेबॉर्ट्री में बीमारियां हैं उससे होती हैं वो उसमें ये शजीला है, ब्रुसेला स्पीशी हैं और साल्मोनेला है। सो ये 3 जो ऑर्गेनिज़म हैं ये ज़्यादा इनके केसेस सबसे ज़्यादा रिकॉर्ड हुए हैं। उस सर्वे के मुताबिक सबसे ज़्यादा जो बीमार जो लोग बीमार हुए हैं वो उसमें लैब टेक्नीशियंस हैं जो कि 70% लैब टेक्नीशियन वो बीमार हुए हैं। इसी तरह 44% केसेस BSL-2 में हुए हैं। इस तरह जो एक्टिविटीज़ लैब में मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ तो माइक्रोबायोलॉजी की जो एक्टिविटीज़ होती हैं 45% LAIs या लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन या वो उनकी इंसिडेंट्स 45%। बेल्जियम में जो इस सर्वे के मुताबिक उन्होंने रिकॉर्ड किए वो 47% स्प्लैशेस की वजह से ये LAIs वो रिकॉर्ड हुए हैं। सो दोस्तों आइए कुछ केस स्टडीज़ इंडिविजुअल जो लेबॉर्ट्री एक्वायर्ड इन्फेक्शन के कुछ स्टडीज़ हैं उनको देखते हैं कि उनमें हमारे लिए क्या लेसन लर्न है। कोई 19 मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट थे जो कि वो एक माइक्रोबायोलॉजी लेबॉर्ट्री में काम कर रहे थे, उसमें से 6 बीमार हो गए और उनको जो इन्फेक्शन हुआ था वो शजीला सुनाई का था। लेकिन इनका एक दूसरा कलीग था जो शजीला सुनाई के साथ वो काम कर रहा था कि वो अपना सिंक वो इस्तेमाल नहीं कर रहा था और उसकी बजाय वो उनके जो दूसरे जो मेडिकल टेक्नोलॉजिस्ट हैं जो दूसरे कलीग्स हैं इनका सिंक वो इस्तेमाल करता था। तो इन्फेक्शन उनको इसी वजह से लगी कि वो अपना सिंक वो इस्तेमाल नहीं कर रहा था। इसका मतलब है कि वो एक गुड लैब वर्क प्रैक्टिसेस उस पे अमल नहीं करता और इसी वजह से और उसके दूसरे जो साथी थे वो इन्फेक्ट हो गए। इसी तरह एक दूसरा जो माइक्रोबायोलॉजिस्ट था बरखुर्दीरिया मेलाई के साथ काम कर रहा था ग्लैंडर पे काम US आर्मी मेडिकल रिसर्च इंस्टीट्यूट में, तो उनको इन्फेक्शन हो गया। उसका जो रीज़न सामने आया वो ये था कि वो ग्लव्स नहीं पहनता था और उसको थ्रू स्किन जो है ना वो ये इन्फेक्शन हो गया। 2004 में एक अमेरिका में एक रशिया में 2 रिसर्चर्स उनको एबोला के इन्फेक्शन
وہ ہو گیا تھا. دونوں کاز تھا انفیکشن کا وہ نیڈل پرکس تھا. اچھا کچھ ایک یہ واقعہ بھی ہے کہ ایک لیب کے میں جو اسٹاک میں وہ انہوں نے جو پاکس ویکسین کے جو وائلز تھے انہوں نے ڈسکارڈ کر دیے. انہوں نے پراپر اس کی ٹریٹمنٹ نہیں کی اور بغیر ٹریٹمنٹ کے ویسٹ مینجمنٹ پروٹوکول کے انہوں نے ان کو ڈسکارڈ کر دیا، جس کی وجہ سے جہاں پہ 11 سے لے کے 14 سال تک جو بچے تھے وہ اس کے ساتھ کھیل رہے تھے اور انہوں نے وہاں سے اسمال پاکس جو انفیکشن ہے وہ ان کو ہو گیا. کیس اسٹڈی بھی ہے کہ یہ یو کے میں ایک گاؤں میں وہاں پہ فٹ اینڈ ماؤتھ ڈیزیز پہ کام ہو رہا تھا، لیکن جو لیکوڈ وہ لیبارٹری سے خارج کر رہے تھے تو ان کو وہ صحیح طریقے سے ٹریٹ نہیں کر رہے تھے، لہٰذا وہاں سے لیب میں لیکوڈ کے تھرو جو ہے نا وائرس ڈرینیج سسٹم میں چلے گئے اور پورے اس گاؤں میں اس کا جو ایف ایم ڈی ہے اس کا آؤٹ بریک ہو گیا. سو ہم ضروری ہے کہ لیب جو ویسٹ مینجمنٹ پروٹوکولز ہیں وہ فالو ہوں، چاہے وہ وائرس کی شکل میں ہوں جو پچھلی کیس اسٹڈی میں ہم نے بتایا، اور چاہے وہ یہاں سے جو ڈرینیج سسٹم ہے جو لیکوڈز ہیں وہ بھی اسی طرح ٹریٹ ہو کے لیبارٹری سے باہر نکلنا چاہیے. اچھا یہ جو اسٹڈی ہے یہ 1 سال کا اسٹڈی ہے جو امریکہ میں ہوئی ہے، وہ اگست 20 2010 سے لے کے جون 29 2011 تک، اور یہ اسٹڈی پلس نیٹ نے کیا تھا. پلس نیٹ جو کہ لیبارٹری کے جو بائی سیکورٹی اسپیکٹ ہے ان کو مانیٹر کرتے ہیں، اور پھر اس نے سی ڈی سی کو رپورٹ کیا، اور یہ سارا سی ڈی سی کے ویب سائٹ پہ بھی موجود ہے کہ 39 اسٹیٹس میں جو کہ ٹیچنگ جو مائکرو بایولوجی کے ٹیچنگ لیبس تھے اس میں 109 لیبارٹری انفیکشن ہوئے تھے، اور وہ تمام کے تمام سالمونیلا سے ہوئے تھے، اور اس میں کچھ بچے بھی شامل تھے، تقریباً 4 بچے اس میں شامل تھے، وہ بھی اس میں انفیکٹ ہوئے تھے. ریسرچ کے حوالے سے ہیں کہ ایک سیل لائن جو انہوں نے نیل وائرس اسٹاک کے لیے نیل وائرس اس کے لیے پرووائڈ کیا تھا، وہ اسٹاک جو سیل لائن کا اسٹاک تھا نیل وائرس کے لیے وہ بدقسمتی سے وہ کنٹامینیٹڈ ہو گیا تھا سارس وائرس سے. سو روٹس آف لیبارٹری ایکوائرڈ انفیکشن، یعنی وہ کون سے راستے ہیں جس سے یہ جراثیم انسان کے اندر داخل ہو سکتے ہیں. اچھا یہ ایک اسٹڈی سے لیا گیا ہے جو سامنے آپ دیکھ رہے ہیں. تو یہ ایروسول یا جو پروٹیکشن ہے ریسپائریٹری پروٹیکشن ہے لیبارٹری میں، یہ بہت ہی اہم کردار ادا کر رہا ہے. اگر ہم ریسپائریٹری پروٹیکشن اس کے لیے اقدامات لے لیں تو کم از کم 80% جو ایلائز کے کیس ہیں، لیبارٹری ایکوائرڈ انفیکشن کے کیس یا لیبارٹری کی بیماری کے کیس ہے، وہ ہم ان کو کم کر سکتے ہیں. اچھا کون کون سے طریقے ہیں جو پروسیجر ہیں جہاں پہ ایروسول پیدا ہوتے ہیں؟ تو آپ سب ان چیزوں کے بارے میں جانتے ہیں. پورنگ ہے، یعنی ایک کنٹینر سے دوسرے کنٹینر میں اگر آپ اسپیسیمن ڈالتے ہیں، اس طرح اس کو سپلٹ کرتے ہیں یا ڈیکینٹنگ کرتے ہیں جو لیکوڈ اسپیسیمن ہیں، اس ٹائم پہ ایروسول جنریٹ ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو کلچر کنٹینرز ہیں، جب آپ اس کے کیپس اور سویبس کو ریموو کرتے ہیں تو وہاں بھی ایروسول جنریٹ ہو سکتے ہیں. لیپولائز کلچر کو، جب آپ لیپولائز کلچر کو اس کو اوپن کرتے ہیں تب بھی یہ ایروسول جنریٹ ہوتے ہیں. اس طرح جب انڈر ویکیوم آپ فلٹریشن کرتے ہیں تب بھی یہ ایروسول پروڈیوس ہوتے ہیں. اس کے علاوہ جو سمیئر ہیں، ہیٹ فیکسنگ ہے، اسٹیننگ سلائڈز ہیں، اور ساتھ ساتھ جو آئسولیٹ جب پرفارمنگ کیٹلیز ٹیسٹ جب کرتے ہیں تو وہاں پہ جو کیٹلیز ہیں وہ وہاں پہ ببلز بنتے ہیں اور سسپینشن جو جراثیم ہے اس کی سسپینشن بن جاتی ہے اور تھرو ڈراپلیٹس یا ایروسول وہ ایلیائی کاس کرتے ہیں. اس طرح اگر آپ ویسٹ کو جو انفیکٹڈ ویسٹ ہے اور آپ تھرو کرتے ہیں تو تھرو کے دوران بھی یہ جو ایروسولز ہیں یہ بنتے ہیں. ہیومن ایررز وہ ایلیائی میں لیبارٹری ایکوائرڈ انفیکشن میں اس کا 84% اس کا حصہ ہے.
اور اس کے بعد جو ہے اکوپمنٹ ایررز ہیں، جیسے ویلیڈیشن اکوپمنٹس کی سرٹیفیکیشن ہو گیا، یا جو آپ نے ہیپا فلٹرز لگائے ہیں جو انوائرمنٹ کے لیے، وہ اس نے کام چھوڑ دیا، بایو سیفٹی کیبنٹ نے کام چھوڑ دیا، یا آٹوکلیو ہے جو ریکوائرڈ ٹیمپریچر آپ کو نہیں دے رہا، تو یہ بھی ممکن ہے۔ اور یہ جو اکوپمنٹ ایررز ہیں وہ 25% آف آل LAIs کی جو کازز ہیں وہ 25% ہیں۔ اچھا، یہ آگے جو ہماری وہ ہیں پریزنٹیشن ہے وہ ہے کہ ہم اس کو اس ایکسیڈنٹل ریلیز کو، یہ حادثاتی اخراج ہے جو پیتھوجن کا لیبارٹری سے، یہ ہم کس طرح پریونٹ کر سکتے ہیں۔ یہ آپ دیکھ رہے ہیں، سب سے جو بہتر طریقہ ہے وہ یہ ہے کہ وائرس مینجمنٹ کا ایک پورا سسٹم موجود ہو، اور اس میں یہ ہے کہ آپ ایک پروٹوکول کے ذریعے سے آپ اسسمنٹ کرتے ہیں، اسسمنٹ ایوالویٹ کرتے ہیں، آپ کا رسک کا اندازہ ہوتا ہے، اس اندازے کے مطابق آپ پھر کنٹرول میئر لیتے ہیں، میٹیگیشن لیتے ہیں، اور پھر ان میٹیگیشنز کو اور جو اسسمنٹ آپ نے کی ہے ان کو آگے آپ پرفارمنس میں دیکھتے ہیں کہ کیا جو سسٹم ہم نے اڈاپٹ کیا ہے یا جو افیکٹو سسٹم ہم نے کیا وہ واقعی کام کر رہا ہے، سسٹینیبل ہے، اور کیا وہ امپرومنٹ کی طرف جا رہا ہے یا نہیں ہے۔ تو واحد علاج اس کا ایک افیکٹو وائرس مینجمنٹ سسٹم ہے جو کہ LAIs کو روکنے میں مدد دیتے ہیں۔ کوئی ایک میٹیگیشن میئر لینا LAIs کو کبھی بھی وہ کنٹرول نہیں کر سکتے، بلکہ ہمیشہ اس کے لیے کمبینیشن میں آپ میئر لیں گے، مختلف کمبینیشن میں آپ میئر لیں گے۔ جیسے انجینئرنگ کنٹرول آپ نے لی ہیں تو ساتھ ایڈمنسٹریٹو کنٹرول بھی ہو، ساتھ پریکٹس اینڈ پروسیجر بھی ہوں، اور ساتھ رسک بیس پرسنل پروٹیکٹیو ایکوپمنٹ بھی موجود ہوں۔ اگر آپ ایک پہ ڈیپینڈ کرتے ہیں تو وہ LAIs کو کنٹرول کرنے میں یا پریونٹ کرنے میں مددگار ثابت نہیں ہوئی، لہٰذا آپ ایک پیکج کے ساتھ یا کمبینیشن کے ساتھ آف میٹیگیشن میئرز وہ جائیں گے لیبارٹری میں تاکہ ان لیبارٹری ایکوائرڈ انفیکشن کو روکا جا سکے۔ معزز شرکاء، آخر میں آپ سب لوگوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ امید ہے کہ یہ پریزنٹیشن آپ لوگوں کے لیے مددگار ثابت ہوگا آپ کے کام میں، آپ کے لیبارٹری کے حوالے سے۔ اگر کوئی اس میں کوئی ایسی چیز ہو جو آپ کے سمجھ میں نہیں آتا ہو تو بے شک آپ ہمیں کانٹیکٹ کر سکتے ہیں تھرو ای میل، تھرو واٹس ایپ، یا جو ڈسکشن کا سیشن ہے وہاں پہ آپ ضرور ہمیں انفارم کریں۔ ہم کوشش کریں گے کہ ان جو آپ کے کویشچنز ہیں ان کو ہم ایڈریس کر سکیں۔ تھینک یو سو مچ۔